फूड इज़ एसेंशियल फॉर लाइफ. खुराक ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरत है. खाना खाना हम में से बेशतर के लिए एक खुशगवार तजुर्बा होता है. वहाँ कुछ लोगों के लिए ये एंजाइटी और परेशानी का सबब. ईटिंग डिसऑर्डर्स यानी कि तनावुल के अमराज, खाने पीने के अमराज संगीन और जानलेवा साबित हो सकते हैं. बेशतर लोग डॉक्टर से रुजू नहीं करते. हो सकता है कि आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग हों जो इस मर्ज़ का शिकार हों. इस वीडियो को देखने के बाद आप उनकी मदद कर सकेंगे. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम डॉक्टर ज़ोरेस खान है. आई एम अ हॉस्पिटल मेडिसिन स्पेशलिस्ट as well as an urgent care and primary care physician. I'm a clinical assistant professor at the Texas Tech University in the US. This video is a part of the public health awareness series of videos by the collaborative effort of FGM Kana as well as Health with Dr. Samina. So I appreciate them and thank them for this opportunity. Let's discuss eating disorders. Eating disorders यानी कि खाने पीने के अमराज, तनावुल के अमराज, they are characterized by disrupted eating behavior. यानी कि जो खाने पीने का तर्ज़ अमल है वो गैर मुनासिब होता है. या तो ये खाना बिल्कुल छोड़ देते हैं या फिर बहुत ज़्यादा खाकर पर्जिंग करते हैं, यानी कि लैक्सेटिव यूज़, वॉमिटिंग, या फिर बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं. इसकी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, जिनमें सबसे जो कंसर्निंग है वो ये है कि अपनी बॉडी वेट या शेप के बारे में कुछ अजीब से ख़दशात होना, या फिर खाने में अदम दिलचस्पी होना, या फिर किसी फ़ोबिया की वजह से खाना ना खाना. कुछ लोगों में स्पेशली बच्चों में देखा जाता है कि उनके अंदर खाने के बारे में हसासियत जो है वो ज़्यादा होती है. चलिए कुछ अहम स्टेटिस्टिक्स पर गौर करते हैं. हर 5 में से एक औरत इस मर्ज़ का शिकार है. एवरी 52 मिनट्स एक डेथ डायरेक्टली लिंक है टू एन ईटिंग डिसऑर्डर. जो मोहलिक नफ्सियाती बीमारियां हैं उसके अंदर इसका शुमार टॉप पर होता है, नंबर 2 पे टू बी एग्जैक्ट. नंबर 1 के ऊपर है सब्सटेंस अब्यूज़. जो क्रॉनिक इलनेसेस हैं इन एडोलेसेंस, दैट इज़ 10 to 19 years of age, इस ग्रुप के अंदर नंबर 3 के ऊपर जो है वो इसका शुमार आता है. जो लाइफ टाइम प्रेवलेंस है इन एडोलेसेंस वो है 13%, 13%. पूरी दुनिया में 70 मिलियन लोग इससे अफेक्टेड हैं और 70% जो हैं वो मेडिकल हेल्प सीख नहीं करते. ये पूरी दुनिया में फैला हुआ है, नॉट जस्ट द वेस्टर्न कंट्रीज़. 29 मिलियन अमेरिकन्स और 1 मिलियन कैनेडियंस विल बी अफेक्टेड बाय दिस इन देयर लाइफ टाइम. नई स्टडीज़ जो आ रही हैं, आप देखते हैं कि ये ईरान में, इंडिया में, बांग्लादेश में, पाकिस्तान के अंदर ये अब बढ़ता जा रहा है, स्पेशली टीनेज गर्ल्स के अंदर ये इसकी जो है तादाद बढ़ती जा रही है. चलिए कुछ मिथ्स को, कुछ गलतफहमियों को दूर करते हैं. ईटिंग डिसऑर्डर्स असली बीमारियां हैं. जैसे कि हाइपरटेंशन होती है, डायबिटीज़ होती है, उसी तरह ये भी बीमारियां हैं. ये लड़के और लड़कियों दोनों में पाई जाती हैं. ईटिंग डिसऑर्डर्स और डाइटिंग एक चीज़ नहीं है. हैविंग सेड दैट, डाइटिंग इज़ द मोस्ट कॉमन बिहेवियर जो कि आपको ईटिंग डिसऑर्डर की तरफ ले जाती है. 35%, 35% लोग ऐसे हैं जो कि कहते हैं कि हम डाइट पे हैं, इवेंचुअली वो प्रोग्रेस कर जाते हैं पैथोलॉजिकल डाइटिंग में, यानी कि ऐसी डाइटिंग जो बीमारी की तरफ ले जाए. और जो लोग इस तरह की डाइटिंग में होते हैं उनमें से 25% को फुल ब्लोन ईटिंग डिसऑर्डर्स हो जाते हैं. आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग कहते हैं हम डाइट के ऊपर हैं, तो विच कैन बी अ गुड थिंग अगर वो एक हेल्दी बॉडी वेट मेंटेन करना चाह रहे हैं. बट व्हेन कैन दिस बी ऑफ कंसर्न? सो व्हाट आर द रेड फ्लैग्स? नंबर 1, आप देखते हैं कि इन लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन है और ये बहुत ज़्यादा फोकस्ड होते हैं बॉडी शेप के ऊपर, वेट के ऊपर, बार बार अपना वज़न करते हैं, मील स्किप करना शुरू कर देते हैं, बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, बहुत ज़्यादा रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं कि ये खा सकते हैं, ये नहीं खा सकते, और ये पब्लिक ईटिंग अवॉइड करते हैं. इनके अंदर सोशल एंजाइटी जो है वो आना शुरू हो जाती है और आप देखते हैं कि इनका वज़न कम हो रहा है, बल्कि अंडर वेट हो रहे हैं. लेकिन जब आप उनसे बात करेंगे तो आपको पता चलेगा वो उनका ख्याल होता है कि उनका वज़न बहुत ज़्यादा है. दे डोंट एक्सेप्ट दैट. इसलिए जो है ये रेड फ्लैग्स हैं विच यू नीड टू वॉच आउट फॉर. नाउ व्हाट इज़ अ हेल्दी बॉडी वेट? बॉडी वेट जो है हम मेजर करते हैं इन टर्म्स ऑफ BMI, दैट इज़ बॉडी मास इंडेक्स. BMI होता है आपका वेट इन किलोग्राम्स डिवाइडेड बाय योर हाइट इन मीटर स्क्वायर, और नॉर्मली इट शुड बी बिटवीन 18.5 एंड 24.9. 18.5 से कम है तो दैट्स अंडर वेट, और अगर 25 एंड अबव है दैट्स ओवर वेट, और ओबेसिटी के अंदर होता है अबव 30. So you need to have this information. अब डिफरेंट टाइप्स क्या हैं? एनोरेक्सिया नर्वोसा इज़ वन ऑफ द सीरियस टाइप्स. एनोरेक्सिया का मतलब होता है भूख कम लगना, राइट, या फिर ना लगना.
انوریکسیا نروزا کے اندر یہ لوگ اپنا جو ڈائٹ ہے وہ اتنی ریسٹرکٹ کر لیتے ہیں کہ باڈی ویٹ بہت کم ہو جاتا ہے، اور اس کی وجہ ہوتی ہے کنسرن، بہت زیادہ کنسرن ہونا اپنے باڈی ویٹ اور شیپ کے بارے میں. یہ لوگ اپنے آپ کو بہت اوور ویٹ سمجھتے ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا. اس کی جو پریولنس ہے وہ 0.3 to 1% ہے. زیادہ تر جو ہے وہ لڑکیاں ہوتی ہیں. جو سیکنڈ ٹائپ ہے وہ ہے بولیمیا نروزا. بولیمیا نروزا کے اندر ہوتا ہے بنج ایٹنگ اینڈ یعنی کہ بہت زیادہ کھانا انکمفرٹیبل حد تک، اور اس کی وجہ ہوتی ہے لیک آف سیلف کنٹرول، اور ایک مخصوص ٹائم کے اندر کھاتے ہیں. اور اس کے بعد ہوتی ہے پرجنگ، یعنی کہ یا تو وامٹ کریں گے یا پھر لیکزیٹیو یوز کریں گے، بہت زیادہ ایکسرسائز کریں گے. ٹو ڈائگنوز somebody with bulimia nervosa، تو یہ جو بنج ایٹنگ ایپیسوڈ ہے فار دا پرجنگ، دس شوڈ ہیپن ایٹ لیسٹ ونس اے ویک فار 3 months. پھر ایک چیز ہے بنج ایٹنگ ڈس آرڈر. بنج ایٹنگ ڈس آرڈر جو ہے وہ سیم ہے ایز بولیمیا، ایکسیپٹ جو ہے کمپنسیٹوری بیہیویئر وہ نہیں ہوگا، پرجنگ نہیں ہوگی. یعنی کہ بنج ایٹنگ ایپیسوڈ ہوں گے وداؤٹ دا پرجنگ. جہاں انوریکسیا نروزا اور بولیمیا جو ہے وہ زیادہ کامن ہے لڑکیوں میں، جو بنج ایٹنگ ڈس آرڈر ہے 40% جو ہے وہ میل ہوتے ہیں. 35 in 1000 فیمیلز اور 20 in 1000 میل اس کی پریولنس ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں گے آرفیڈ. آرفیڈ اسٹینڈس فار اوائڈنٹ ریسٹرکٹیڈ فوڈ انٹیک ڈس آرڈر. یہ یوزلی اس کا آنسر جو ہے وہ بچوں میں ہوتا ہے. ان US اور کینیڈا 5 to 15% آف اڈالسنس جو ہے ان میں یہ پایا جاتا ہے. and they're usually boys. اس میں کیا کرتے ہیں کہ یہ بچے فوڈ اپنا بہت زیادہ جو ہے وہ ریسٹرکٹ کر لیتے ہیں، کھانا پینا بند کر لیتے ہیں، جس کی وجہ باڈی امیج یا شیپ کنسرن نہیں ہوتا، بلکہ کوئی فوبیا ہو سکتا ہے، کوئی ایورسو کنڈیشننگ ہو سکتی ہے، یعنی کہ کوئی ایسا ایپیسوڈ ہوا ہو جس سے کھانے کے بعد چوکنگ ہو گئی ہو اور بچہ پھر اس سے خوفزدہ ہو جاتا ہے اور وہ کھانا چھوڑ دیتا ہے. یا پھر کوئی سینسری اسپیکٹ، کوئی اسمیل پسند نہیں ہوتی، کسی فوڈ کا ٹیکسچر پسند نہیں ہوتا. اس کی وجہ سے آپ دیکھیں گے ان گھروں کے اندر جو ڈنر ٹائم، جو لنچ ٹائم ہوتا ہے، اس کے اندر ایک جو ہے پاور اسٹرگل ہوتی ہے، جس کے اندر مائیں چیخ رہی ہوتی ہیں کہ یہ تم کھا نہیں رہے، بچہ جو ہے وہ نہیں کھا سکتا. دین اگین اس چیز کے لیے بہت ضروری ہے اس کو ڈائگنوز کرنے کے لیے کہ دس از یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ڈائگنوز آف ایکسکلوژن. سب سے پہلے آپ کو اور چیزیں جو ہیں وہ دیکھنی پڑیں گی، کوئی فوڈ الرجی تو نہیں ہے، کہیں کوئی GI پرابلم تو نہیں ہے، کوئی GI obstruction تو نہیں ہے، یا پھر وزن کم ہونے کی کوئی اور وجہ تو نہیں ہے، کوئی تھائرائڈ کا پرابلم تو نہیں ہے، تو سیلیاک ڈیزیز، انفلیمیٹری باؤل ڈیزیز. تو یہ پہلے رول آؤٹ کرنے بفور لیبلنگ اے چائلڈ ود آرفیڈ. اس کے علاوہ آسفیڈ ایک اور کنڈیشن، دیٹ از ادر اسپیسیفائڈ ایٹنگ فیڈنگ ڈس آرڈرز. آسفیڈ کے اندر وہ کیسز آتے ہیں جو کہ ایٹیپیکل انوریکسیا اور بولیمیا کے کیسز ہیں، جو کہ آپ DSM-5 کے مطابق اس کو ڈائگنوز نہیں کر سکتے انٹو انوریکسیا نروزا یا بولیمیا. سارے کیریکٹرسٹکس جو ہیں وہ فل نہیں ہو رہے، فلفل نہیں ہو رہے. سو دیٹس وائی دے وڈ بی کنسیڈر لائک اے پارشل اور ایٹیپیکل، تو وہ آسفیڈ میں آتے ہیں. So these are the different types. پائکا از سم تھنگ اٹس امپورٹنٹ ٹو نو. پائکا جو ہے اس کے اندر بچے جو ہوتے ہیں وہ ڈرٹ، کوئی نان فوڈ سبزی کھاتے ہیں، ڈرٹ، چاک، گم، کلاتھ، کوئی کپڑا کھا لیا، اور بال بھی کھاتے ہیں. اینڈ ٹو ڈائگنوز اے چائلڈ ود پائکا، تو وہ یہ چیز رہنی چاہیے فار ایٹ لیسٹ 1 month. ایک چیز ہوتی ہے پیگوفیجیا وچ مینس آئس کریونگ. جو بچے آئس بہت زیادہ کھاتے ہیں، یہ آپ کو سم ٹائمز عورتوں میں نظر آتا ہے، پریگننٹ ویمن میں نظر آتا ہے. آئس کریونگ، پیگوفیجیا یعنی دا پائکا فار آئس، یہ جو ہے اس کی اسٹرانگ ایسوسیشن ہے ود آئرن ڈیفیشنسی. آئرن ڈیفیشنسی انیمیا جو ہے اس کے اندر یہ دیکھا جاتا ہے. تو آپ کا کام ہے کہ اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں، وہ دیکھیں گے کہ بلڈ ٹیسٹ، ٹول ٹیسٹ کی ضرورت ہے یا نہیں ہے. چلیے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ ہوتا کس طرح ہے. کیا یہ سارا کا سارا فیشن انڈسٹری، سوشل میڈیا، انسٹاگرام، فیس بک، سوسائٹی، پیئر پریشر کی وجہ سے ہوتا ہے؟ جی نہیں. اس کے اندر ایک بہت اسٹرانگ ایویڈنس ہے ریگارڈنگ بایولوجیکل بیسس، جینیٹکس انوالوڈ ہیں. ایک بہت بڑی اسٹڈی کی گئی جس میں 3500 انوریکسیا نروزا پیشنٹس لیے گئے اور 11,000 کنٹرولز لیے گئے جو کہ ہیلدی سبجیکٹس تھے. اور جب انہوں نے جینم وائڈ اسٹڈی کیا تو پتہ چلا کہ دیر واز لوکس، کامن لوکس آن کروموزوم نمبر 12 ان انوریکسیا پیشنٹس. سو دے آر پری ڈسپوزڈ ٹو دس.
فیکٹرز ضرور بنتے ہیں, جو انوائرمنٹل انفلوئنسز ضرور ہیں, لیکن دیٹ از ناٹ دی اونلی ریزن. جب اس طرح کا ٹریگر آپ کو ملے گا, چاہے وہ ڈیولپمنٹل ٹریگر ہو, آپ دیکھیں گے ایڈولسنس میں یہ شروعات اس کی یوزلی ہوتی ہیں, یوزلی 15 to 18 ایئرز آف ایج ہے فار انوریکسیا نروزا, آنسیٹ یوزلی 18 to 19 ایئرز ہوتا ہے فار بولیمیا نروزا, فار آرفیڈ اٹ از یوزلی چائلڈہڈ, لیکن انوریکسیا اور بولیمیا کے لیے ایڈولسنس. اس کے اندر دیکھتے ہیں کہ دیر آر چینجز اکرنگ ان دا باڈی, ڈیولپمنٹل چینجز ہیں, پیوبرٹی ہے, دیر از ہارمونل چینجز آ رہی ہوتی ہیں, دیر از اے لاٹ آف پیئر پریشر. اور جب آپ کے اندر جینیٹکس موجود ہوتی ہیں تو وہ جو ٹریگر جب آتا ہے, اٹ جسٹ سیٹس آف دا بایولوجیکل میکانزم, اور آپ جو ہیں وہ اس مرض کا شکار ہو جاتے ہیں. واٹ ہیپنز از دیٹ آپ چلے جاتے ہیں ویٹ کنٹرول بیہیویئر کی طرف. ویٹ کنٹرول بیہیویئر کین بی آف 3 ٹائپس. یا تو اپنے باڈی کو اسٹارو کرنا شروع کر دیں گے, یا پھر آپ بنج ایٹنگ کریں گے, یا پھر آپ بنج ایٹنگ کر کے پرجنگ کریں گے. اس کے بعد بیکاز آف دس یو سی اراؤنڈ نو بڈی ایلس از ڈوئنگ اٹ, آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ دس از ناٹ رائٹ, یو ہیو دوز فیلنگس آف گلٹ, اور دیٹ لیڈس ٹو پور سیلف اسٹیم. دین یو اوور ایویلیویٹ یور سیلف, اور پھر مزید یہ اسٹریس کا باعث بنتا ہے, اینڈ دین یو ریزورٹ ٹو دیٹ ویٹ کنٹرول بیہیویئر اگین, اور ایک ویشیس سائیکل ہے, اٹ گوز آن اینڈ آن. یہ ہوتا ہے اس کا میکینزم. بہت ساری اسٹڈیز کی گئی جس میں دیکھا گیا ہے کہ جو برین ڈفرینسز ہوتے ہیں, جو سرکٹس ہیں برین کے, وہ ڈفرینٹ ہیں انوریکسیا پیشنٹس, بولیمیا پیشنٹس کمپیئر ٹو دی ہیلدی پیشنٹس. ان کے اندر جو ایپیٹائٹ کنٹرول کا سرکٹ ہے, جو بھوک جو لگتی ہے, اس کا جو برین سرکٹ ہے وہ فالٹی ہوتا ہے. اس کے اوپر FMRI فنکشنل میگنیٹک ریزوننس امیجنگ اسٹڈیز کی گئی ہیں, جس کے اندر انہوں نے یہ دیکھا ہے کہ ان لوگوں کے اندر جو ایکٹیویٹی ہے وہ ڈفرینٹ ہے کمپیئر ٹو دی ادر انڈیویجولس. ہیلدی انڈیویجولس کے اندر جب آپ کھانے کو دیکھتے ہیں, اسمیل کرتے ہیں, یا پھر کھانا آپ کے منہ میں جاتا ہے, آپ کے پیٹ میں جاتا ہے, تو وہاں سے جو نرو اینڈنگس ہے وہ اسپائنل کارڈ کے تھرو میسج دیتی ہیں آپ کے برین کو. تھرو دا تھیلمس میسج جاتا ہے انسولا میں. انسولا از دیٹ پارٹ آف دا برین جو کہ آپ کا ایپیٹائٹ, آپ کا جو ہنگر ہے, اسے کنٹرول کرتا ہے. تو جب سب کچھ صحیح جا رہا ہوتا ہے, یو فیلنگ ہنگری, ساتھ ہی امیگڈلا ہے, اٹس دی الارم سینٹر, دیٹ اسٹیز کام, اور وہ پھر آگے میسج دیتا ہے ریوارڈ سینٹر کو کہ ایوری تھنگ از گوئنگ ویل, اینڈ دا ریوارڈ سینٹر جو آپ کے برین میں ہے, سنگلیٹڈ ڈرائرس, اٹ ریلیزز دی ڈوپامین. ڈوپامین میکس یو فیل ہیپی, کام, سیٹسفائڈ. The dorsal and prefrontal cortex ہے right in front of the brain, وہ سینس کرتا ہے کہ بھئی سب کچھ صحیح جا رہا ہے. دیٹ از responsible for making the decision کہ کھاتے رہنا ہے کہ بس کر دینا ہے. سو دیٹ says keep on going. اور پیرائٹل لوب جو کہ آپ کا جو ایکشن ہے آف ایٹنگ ایکسیکیوٹ کرتا ہے, اس کو سگنل گرین لائٹ ملتی ہے, it keeps on eating right, and you keep on eating. اور جب تک کہ پھر آپ کے ہارمونز ریلیز ہوتے ہیں, the transmitters they get to the insula and the other areas and they say stop, اب ہم فل ہو گئے ہیں, نو مور. دیٹس ان اے نارمل انڈیویجول. انوریکسیا اور بولیمیا کے پیشنٹس میں ایسا نہیں ہوتا. ان کے اندر جو انسلا ہے وہ لیس ایکٹیو ہے. انوریکسک پیشنٹس, ان کو بھوک نہیں لگتی, دیر باڈی از اسٹارونگ, ان کا ویٹ خطرناک حد تک کم ہوتا ہے, لیکن ان کو بھوک نہیں لگتی. اور جو پری فرنٹل کارٹیکس ہے آپ کا, جو کہ انہیبٹ کرتا ہے, وہ بہت ایکٹیو ہوتا ہے, وہ گرین لائٹ نہیں دیتا پیرائٹل لوب کو ٹو کیپ آن ایٹنگ. سو یہ انہوں نے باقاعدہ FMRI اسٹڈیز کر کے دیکھا ہے کہ ان ایریاز میں بلڈ فلو جو ہے وہ کم ہوتا ہے, انسولا کم ایکٹیو ہوتا ہے, اور پری فرنٹل کارٹیکس جو کہ سیلف کنٹرول میں ہے وہ زیادہ ایکٹیو ہوتا ہے. انوریکسک اور بولیمیا کے اندر سیلف کنٹرول نہیں ہوتا اتنا, ان کے اندر امپلسز آتی ہیں, ان کا جو ہے وہ کنٹرول نہیں کر سکتے وین ٹو اسٹاپ. تو دیٹ از اے پرابلم ان دا پری فرنٹل کارٹیکس. تو باقاعدہ اسٹڈیز ہیں جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دیر آر ریئل ایکچوئل برین چینجز. فزیکل سائنس کیا ہوں گے, کیا دیکھتے ہیں آپ ان لوگوں کے اندر کہ فزیکلی ویٹ ان کا لوز ہو رہا ہے, دیٹس نمبر 1. اس کے علاوہ اسکن چینجز دیکھتے ہیں, ہیئر لاس ہوتا ہے, لینیوگو ہیئر ہوتا ہے ان کی باڈی پہ, بہت فائن لیکن ڈارک کلر کا فالتو جو ہے بال نظر آئیں گے. اس کے علاوہ کانسٹیپیٹڈ رہتے ہیں, جو ہیموگلوبن کا کم ہو جاتا ہے, انیمک ہو جاتے ہیں, تھکاوٹ میں زیادہ ہوتی ہے, انفیکشنز ہو سکتی ہیں زیادہ, ان کے اندر ہارٹ کے پرابلم ہو سکتے ہیں, ان کو ٹھنڈا محسوس کرتے ہیں کیونکہ بلڈ پریشر لو رہتا ہے, ان کی پلس لو رہتی ہے, ہارٹ ردم پرابلمز ہو سکتی ہیں, ریسپیٹوری فیلئر ہو سکتا ہے, یہاں تک کہ ان کا برین شرنک کر جاتا ہے. بہت ساری اسٹڈیز جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کا برین سائز ایکچولی شرنک ہو جاتا ہے.
कुछ लोग जो मेडिकली अनस्टेबल होते हैं, बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन होती है या इलेक्ट्रोलाइट डिफिशिएंसी होती है, जैसे लो पोटेशियम, लो मैग्नीशियम लेवल्स, तो ऐसे लोगों को एडमिट करना पड़ता है टू द हॉस्पिटल। ट्रीटमेंट जो है उसके अंदर मेन चीज़ जो है वो है MDT, दैट इज़ मल्टी डिसिप्लिनरी टीम अप्रोच। आपकी टीम में कौन कौन होगा? नंबर 1 इज़ गोइंग टू बी अ प्राइमरी केयर फिजिशियन और योर साइकाइट्रिस्ट और बोथ ऑफ देम। इसके अलावा साइकोथेरेपिस्ट, आपका डाइटिशियन, एंड द रोल ऑफ द फैमिली कैन नॉट बी स्ट्रेस्ड इनफ। आपको अपनी फैमिली की सपोर्ट की ज़रूरत होगी, एंड यूजुअली इट्स अ फैमिली मेम्बर जो कि इन पेशेंट्स को डॉक्टर के पास लेके जाता है, स्पेशली इफ इट्स अ चाइल्ड। इवन जो टीनेजर्स हैं, जो एडल्ट्स हैं, दे यूजुअली आर इन डिनायल, उनको एहसास नहीं होता कि उनका वज़न कम हो रहा है, बट द अदर पर्सन नोज। तो इसके अंदर जो सेशंस हैं वो यूजुअली 20 to 40 वीक लॉन्ग होते हैं। 40 वीक्स स्पेशली विद सीरियस वन, जो एनोरेक्सिया नर्वोसा इज़ अ मोर सीरियस कंडीशन। तो और उसमें 40 वीक्स तक होते हैं। यूजुअली इन द बिगिनिंग इट्स वंस अ वीक सेशंस के अंदर सबसे पहले जो आपका फर्स्ट 2 सेशंस हैं, जो आपका इंटरव्यू है, उसके अंदर जो फिजिशियन की रिस्पॉन्सिबिलिटी, दे हैव टू लिसन वेरी केयरफुली to the patient as well as the family, और आपने ये ज़रूर असेस करना है कि और कोई कोमॉर्बिड कंडीशंस तो नहीं है। 50% जो लोग इन ईटिंग डिसऑर्डर्स के शिकार होते हैं उनमें एनजाइटी डिसऑर्डर होता है। अ लॉट ऑफ देम हैव डिप्रेशन, अ लॉट ऑफ देम हैव बॉडी डिस्मॉर्फिक डिसऑर्डर, जिसके अंदर एक फ़र्क परसेप्शन होती है अपनी बॉडी के बारे में। जिस तरह आप उनको देख रहे हैं वो अपने आप को इस तरह नहीं देखते, उनको अपने आप बहुत डिस्टॉर्टेड और बड़ा नज़र आ रहा होता है, जो कि ऐसा नहीं होता। तो इन कंडीशंस को, एंड OCD जैसे ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, इनको मेडिकेशंस के साथ ट्रीट किया जा सकता है। बच्चों में देयर एपेटाइट स्टिमुलेंट्स एज वेल आरफेड के लिए जो आप दे सकते हैं। मेन स्टे ऑफ थेरेपी जो है वो होता है CBT, दैट इज़ कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी। उसके अंदर आपके दिमाग को जो है वो रीट्रेन किया जाता है। आपको बताया जाता है कि जो नेगेटिव इमोशंस हैं विच लीड टू नेगेटिव बिहेवियर, उसको आपने किस तरह से जो है रीट्रेन करना है अपने ब्रेन को टू अवॉइड दोज बिहेवियर्स। ये सेशंस जो हैं मैंने आपको बताया वंस अ वीक होंगे फॉर एटलीस्ट 40 वीक्स, और इसके अंदर पेशेंट के का जो कोऑपरेशन है बहुत ज़रूरी है। दिस इज़ द फर्स्ट थिंग इज़ पेशेंट एजुकेशन। आपको पेशेंट को बताना है कि देयर इज़ अ बायोलॉजिकल बेसिस टू योर बिहेवियर। जब आपके हार्ट को ब्लड फ्लो कम जाता है तो आपको होता है हार्ट अटैक, और उसका सिम्टम होता है चेस्ट पेन, आपके सीने में दर्द होती है, दबाव, प्रेशर महसूस करते हैं। इसी तरह एनोरेक्सिया नर्वोसा और बुलिमिया नर्वोसा के जो पेशेंट्स हैं उनके अंदर देयर इज़ समथिंग रॉन्ग विद द ब्रेन सर्किट जो कंट्रोल करता है एपेटाइट को। जो आपकी भूख का जो ब्रेन सर्किट है वो डिफेक्टिव है, और उसका सिम्टम सामने आता है एनोरेक्सिया, यानी कि आपको भूख नहीं लगती, आप खाना नहीं खा सकते, हालांकि खाना आपके सामने है और आप नहीं खा सकते। जब आप पेशेंट्स को और उनकी फैमिली को जब ये चीज़ एजुकेशन जब आप उनको प्रोवाइड करते हैं, बताते हैं कि देयर इज़ अ बायोलॉजिकल बेसिस, जेनेटिक बेसिस है, देन यू कैन एक्सपेक्ट देम टू कोऑपरेट मोर विद यू। और कोऑपरेशन एसेंशियल है, क्योंकि याद रखें ईटिंग डिसऑर्डर्स कैन किल 20%, 18 to 20% of anorexics without treatment, they die within 20 years of diagnosis. There is something called refeeding syndrome which you should be aware of. Refeeding syndrome तब होता है अगर आप देखें किसी ने खाना 5-6 दिन तक या तो बिल्कुल नहीं खाया हुआ या फिर बहुत थोड़ा खाया हुआ, और ऐसे लोगों को जब आप हॉस्पिटलाइज करते हैं, उनको आप एकदम से न्यूट्रिशन स्टार्ट करते हैं, तो होता ये है कि जब आप खाना आपके अंदर जाता है तो इंसुलिन स्पाइक करती है, और जो फॉस्फोरस लेवल्स हैं वो एकदम से ड्रॉप कर जाते हैं, बिकॉज इंसुलिन फॉस्फोरस को सेल्स के अंदर लेके जाता है। जब वो अंदर चले जाते हैं सेल में, तो सीरम लेवल जब ड्रॉप करता है तो उसकी वजह से मसल ब्रेक डाउन होता है, आपको हार्ट फेलियर के सिम्टम्स भी हो सकते हैं। तो बहुत सारे ख़तरनाक अलामात नज़र आना शुरू हो जाती हैं बिकॉज ऑफ फॉस्फेट डिप्लीशन। दिस इज़ कॉल्ड रीफीडिंग सिंड्रोम। ईटिंग डिसऑर्डर्स एक मोहलिक बीमारी है, लेकिन प्रिवेंशन पॉसिबल है। इस वीडियो को देख के आपने प्रिवेंशन का पहला स्टेप ले लिया है बाय एजुकेटिंग योरसेल्व्स। अपनी ज़िंदगी में बैलेंस लेके आएँ, चाहे वो आपका काम है, आपका एजुकेशन है। डोंट फॉरगेट अबाउट योर हेल्थ, डोंट फॉरगेट टू ईट। याद रखें आपके इर्द गिर्द कोई ना कोई ज़रूर मौजूद है जो आपकी हेल्प कर सकता है। एक्सप्रेस योरसेल्व्स, रिमेंबर देयर इज़ ऑलवेज हेल्प अराउंड यू। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। इंशाल्लाह जून 13 को हमारा लाइव Q&A सेशन होगा।
اپنے کویشچنس آپ نیچے جو لنکس دیے گئے ہیں وہاں پہ پوسٹ کر سکتے ہیں.